अस्सलाम वालेकुम जी। बंदा नचीज़ का नाम प्रोफेसर डॉक्टर आदिल रज़ा सैफ़ी है। आज की वीडियो का टॉपिक बहुत अहम है कि मैं सैफ़ी क्यों हुआ, कैसे हुआ और क्या आपको सैफ़ी होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो मैं अपनी आपबीती आपके साथ शेयर करता हूँ और इसके बाद आपने डिसीजन लेना है कि आया ये माहौल आपको अच्छा लगा या नहीं लगा। तो इस माहौल के मुतल्लिक़ अपनी कीमती राय से कमेंट की सूरत में ज़रूर आगाह कीजिएगा। और ये क्योंकि मुझे लगता है वीडियो लंबी हो जानी है तो इंशाल्लाह मैं इसको ना बाई पार्ट्स आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले अपना तारुफ करवाता चलूँ कि बंदा नचीज़ होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर है। अरसा 6-7 साल से या ज़्यादा भी हो सकता है। और मैं 2011 से प्रोफेशनली तौर पर आईकॉम बीकॉम को पढ़ा रहा हूँ। मुख्तलिफ कॉलेजेस के अंदर और अकेडमी के अंदर पढ़ा चुका हूँ। इसके साथ साथ अल्लाह पाक का बड़ा करम है, अल्लाह ताला ने मुझे अपने सेटअप से नवाजा। मेरा स्कूल का सेटअप है और अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम इसकी 3 ब्रांचें हैं। होम ऑफ नॉलेज स्कूल का नाम है और गुजरांवाला में ये मेरा स्कूल है और मेरी रहायश भी गुजरांवाला में ही है। और एक अदना सा सना खान रसूल भी हूँ और ये क्रेडिट मेरे वालिद मोहतरम को जाता है। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह ताला मेरे वालिद मोहतरम के दर्जात बुलंद फरमाए और उनकी कब्र और हशर की मंज़िलें आसान फरमाए और उनकी कब्र को हद्द निगाह वुसअत अता फरमाए और नूर अला नूर फरमाए। तो वो बचपन में मुझसे नाते सुनते थे और उनकी शफ़क़त और मोहब्बत की वजह से बंदा नचीज़ एक अदना सा सना खान रसूल भी है। बहुत से मैं अक्सर कोई जब कोई तारीफ़ करे ना जी आप अच्छी नात पढ़ते हैं तो मैं कहता हूँ जी आपका हौसला है कि आपने शफ़क़त फरमाई और सुन ली। तो मैं नात ख़ानी मेरी कोशिश होती है कि मैं ये नात ख़ानी किसी के लिए नहीं, सिर्फ़ अपने आका के लिए करूँ। और मैंने कुछ नातें रिकॉर्ड भी करवाई हैं। तो मेरे एक बुज़ुर्ग हैं, बड़ी शफ़क़त फरमाते हैं, कहते हैं यार आपने ये शोहरत के लिए रिकॉर्ड करवाई है। तो मैंने अर्ज़ की कि नहीं हुज़ूर, इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। मैंने ये इसलिए रिकॉर्ड करवाई है कि कल को मैं जब दुनिया से पर्दा कर जाऊँ तो जो मेरी कोई नात सुने, अगर वो चंद घड़ियों में वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उसकी रग़बत हो जाए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क उसको नसीब हो जाए तो मेरा बेड़ा पार हो जाएगा। मेरी तो नात रिकॉर्ड करवाने की वजह ये है। और ये वीडियो भी इसीलिए कि शायद के तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। मैं अपना तारुफ तो करवा चुका, अब सिलसिले में किस तरह आया। सिलसिला में 2008 में हमारे महल्ले की मस्जिद में एक ऐसा बंदा जो दाढ़ी और दस्तार वाला था और सफ़ेद इमामा शरीफ, और जब मैंने उनको देखा तो मैंने कहा यार पूरी मस्जिद में ये बंदा अलग ही नज़र आ रहा है। उस टाइम सैफ़ी बहुत कम देखने को मिलते थे, 2008 की बात है। गालिबन उनसे शायद मेरी मुलाकात 2007 के आखिर में हुई थी। तो मैंने जब देखना कि वो बड़ी प्यारी शख्सियत है तो मैंने उनसे ना आगे होकर मुलाकात करना चाहिए, और अब बहाना तलाश कर रहा था कि मैं किस बहाने से उनसे मुलाकात करूँ ना। तो मैंने उनसे कहा कि आपके पास नातों वाली केसट है? उस टाइम ये जो टेप वाला सीन था। तो वो समझ गए कि ये मुझसे बातचीत करना चाह रहे हैं। उन्होंने मस्जिद में नमाज मैंने पढ़नी, कभी कभी पढ़ लेनी, तो उनसे अब मुलाकात के लिए मैंने जाना शुरू कर दिया। बड़ी प्यारी जो शख्सियत है उनका नाम यूसुफ साहब, सूफ़ी यूसुफ मोहम्मदी सैफ़ी साहब, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। बंदा नचीज़ को इस तरफ लाने वाले वो हैं। तो मैंने उनसे जब मुलाकात शुरू की तो एक दिन कारी साहब के सामने ना, अब कारी साहब हमारी थोड़ी सी मुखालफत करते थे, तो अल्लाह ताला उनके भी दर्जात बुलंद फरमाए, उस्ताद मोहतरम है हमारे। तो वो मेरे साथ उन कारी साहब के सामने मुझसे मुलाकात करते करते ना हाथ में इत्र की छोटी सी शीशी थी, तो मुझसे मुलाकात करते मेरे हाथ में इस तरह उन्होंने वो इत्र की शीशी पकड़ा दी। अब वो जब इत्र की शीशी मेरे हाथ में है तो मैंने भी उस टाइम मुट्ठी बंद कर ली कि पता नहीं मुझे क्या दिया। मैं जब मस्जिद से बाहर गया तो मैंने देखा तो वो इत्र। अब ये होता है जब किसी से प्यार बढ़ाना हो ना जी, उसको कुछ तोहफा पेश करे तो वो यकीनन उससे प्यार बढ़ता है। मैंने वो इत्र की शीशी ली और इत्र मुझे बड़ी अच्छी लगी। अब मेरी उनसे ना वो हेलो हाय वाला सिलसिला शुरू हो गया। अब मैंने उनकी शॉप पे भी जाना शुरू कर दिया और मैं वो बीकॉम पार्ट 1 अभी मेरा हुआ ही था, गालबनिया बीकॉम पार्ट 1 में था। तो वो जब वो थोड़ा कोई पढ़ा लिखा जो होता है ना जी, वो बड़े सवाल करता है, तो मैंने उनसे बड़े सवाल करने, ये क्या है, वो क्या है, ऐसे कैसे होता है, वो फलां क्या होता है। उनकी वो अक्सर कहते थे यार मैं इतना पढ़ा तो नहीं हूँ पर आपको पता चल जाएगा। तो मैंने कहा जी ठीक है ना। उनकी इतनी शफकत, मैंने उनको बड़ा ही तंग करना।
ان کی بڑی شفقت کہ انہوں نے وہ سارا کچھ اس ٹائم برداشت کیا. اگر وہ نہ کرتے تو شاید میں اس ٹائم آپ سے مخاطب نہ ہوتا، اس حالت میں مخاطب نہ ہوتا، اور یہ شعور بھی نہ ہوتا کہ آپ سے بات کرتا. تو میں نے البتہ وہ ان سے وہ سارا معاملہ کرتا گیا. انہوں نے مجھے محافل پہ لے جانا شروع کیا. تو مجھے یاد ہے جب میں پہلی وہ مجھے محفل میں لے کے گئے تو ہمارے خیالی کے اندر نا، تو وہاں پہ ہمارے پیر بھائی تھے، تو وہ ان کی صدارت میں 2 پیر بھائی ان کی صدارت میں پروگرام تھا. میں گیا وہاں پہ. میں جب وہاں پہ گیا تو میں کوئی یار یہاں پہ تو ساری وہ دستاروں والے ہیں. اب اس سے بڑھ کے جو چیز نہیں تھی، وہ جو آپ بھی اکثر سوچتے ہیں اس چیز کے متعلق، وہ تھی جی وہ وجد و حال کی کیفیت. وہ لائن بنا کے جا رہے ہیں تو وہ جس کو ملاقات کرتے ہیں وہ کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے. میں کہا نا بھائی میں تو نہیں ملاقات کرنی بزرگوں سے جو سامنے بیٹھے ہیں. میں چپ کے نہ کونے سے نا وہ مسجد کے کونے میں جا کے بیٹھ گیا. اب میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میں نے ملاقات نہیں کرنی. وہ جو بزرگ بیٹھے ہیں انہوں نے میری طرف دیکھا اور دیکھ کے کہتے ہیں آ جائے. میں کہا لو جی ہر گئی. اب تو گیا میں. اب میں نے ملاقات کرنی اور میری بھی وہ جو ہے نا میں نے بھی گر جانا ہے. پر ایسا نہیں ہوا. میں نے ملاقات کی. اب یہ اس کی جو وجدانی کیفیت ہے نا، اس کی اقسام ہے. ضروری نہیں سب کو ایک ہی طرح کا وجد ہو. تو جب میں ان کے پاس بیٹھا انہوں نے مجھے توجہ کی، اور وہ جب توجہ کی تو میری کیفیت یہ تھی کہ میں رونا شروع کر دیا. میں نے اب یہ میری وجدانی کیفیت میری یہ تھی کہ میں نے رونا شروع کر دیا. تو میں جب تک ادھر بیٹھا رہا وہ میں ان کی طرف دیکھتا رہا تو میری آنکھوں سے آنسو جاری رہے. تو میں باہر آیا تو وہ مجھے گلے لگا کے جن کے ساتھ میں آیا تو مجھے مبارکباد دے رہے ہیں کہ یار آپ ان کو پسند آئے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے، آپ کی روح اچھی ہے. میری جانب اللہ روح اچھی کیا ہے، کیا معاملات ہیں. خیر دوسری جو محفل میں مجھے وہ لے کے گئے وہ تھی سرکار میاں صاحب مبارک میرے پیر و مرشد، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. کیا پیاری شخصیت نا جی. تو مجھے وہ آج بھی یاد ہے کہ وہ آپ اپنی گاڑی میں تشریف لا رہے تھے تو موٹر سائیکلوں پہ سارے پیر بھائی اور میں بھی ان کے ساتھ بائک پہ پیچھے بیٹھا تھا، تو سارے مڑ مڑ کے ان کی زیارت کر رہے ہیں اور بڑا پیارا وہ لمحہ. تو یہ ساری میں صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ کچھ لوگ یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ میں اس طرف کیسے آیا نا جی. تو یہ ان کے لیے ہیں، اور انشاءاللہ وہ جو آپ کو ہونا چاہیے نہیں وہ بھی اس طرف بھی آئیں گے انشاءاللہ. اچھا یہاں پہ میں نے 2 چیزوں کا ذکر کر دیا، ایک وجد و حال کا اور ایک توجہ کا. تو اگر آپ اس متعلق مزید جاننا چاہتے ہیں، اور یہ سالک کے لیے بھی بات ہے اور غیر سالک کے لیے بھی ہے کہ ہم ذرا ان چیزوں سے تھوڑا دور ہی رہتے ہیں. میرے پاس یہ محضن طریقت ایک بک ہے جو کہ ہمارے بڑے ہی پیارے پیر بھائی ہیں، محمد ظفر عباس محمدی سیفی آف جڑاں والا. بڑی پیاری شخصیت ہے، میرے مرشد کے بڑے پیارے نگینے ہیں. یہ ان جو ہے نا ان کی تالیف ہے. مجھے پتہ نہیں میں نے صحیح پڑھا بھی ہے کہ نہیں پڑھا. اب یہاں پہ ایک اور بھی نکتہ بتا دو. اب ہم تو ٹھہرے وہ آئی کم بی کم ایم کم والے اور مولویوں سے بھاگنے والے. تو یہ ہوتا تھا یار یہ مولویوں سے تو دور ہی رہنا چاہیے، انہوں نے پکڑ کے نہ مسجد میں نماز روزہ اس طرح کی باتیں نا جی. یہاں پہ ایک نکتہ بتاتا چلو کہ اصل میں اہل علم وہ لوگ ہیں. اب جب اس سلسلے سے وابستہ ہوا ہوں تو یہ سمجھ میں آئی کہ جاہل تو ہم تھے. ہم جن کو جاہل سمجھتے در حقیقت وہ اہل علم ہیں اور ہم جاہل ہیں. ہمارے ہاں یہاں پہ مولویوں کے متعلق جو کنسیپٹ ہے، مولویزم کے متعلق جو کنسیپٹ ہے، خدا را وہ اہل علم لوگ ہیں. ٹھیک ہے آپ کو تو اپنے والد صاحب کا انتقال ہو جائے گا نا، جنازہ پڑھانا نہیں آئے گا. چلیں وہ تو بڑی بات کی بات ہے نا، بڑی دور کی بات ہے. آپ تو ابھی بھی جب جنازہ پڑھنے جائیں تو سامنے لکھا جو جنازہ ہوتا ہے نا اس کی طرف دیکھ کے پڑھے ہوتے ہیں. اس طرح جنازہ بھی نہیں ہوتا، اور ہم میت کے ساتھ دھوکہ کر کے شاید ہم اپنے ساتھ دھوکہ کر کے آ رہے ہوتے ہیں. خیر آپ اس سلسلے سے وابستہ جب ہوں گے نا تو یہ چیزیں بہارے بھی آپ انشاءاللہ دیکھیں گے اور یہ چیزیں بھی آپ سیکھیں گے. تو اس بک میں آپ کو وجد و حال کے متعلق، بیعت کیوں ضروری ہے، دوسری بیعت کے متعلق، اور توجہ کیا ہے، اور وجد کیا ہے، وجد قرآن و حدیث سے جو ہے نا اس دلائل اور وہ ساری چیزیں یہاں پہ آپ کو اس ایک کتاب سے مل جائیں گی. تو سالک کے لیے اور غیر سالک کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ ہمارے متعلق مزید جاننا چاہیں تو ہمارے مکتوبات سے مکتبے سے آپ یہ چیز جو ہے نا وہ لے سکتے ہیں، یہ کتاب پڑھ سکتے ہیں.